वेलकम बैक। कोविड के हवाले से वैक्सीन जो है उसे कहते हैं कि लाइट एट द एंड ऑफ द टनल है, जिसमें कहीं ना कहीं कोई उम्मीद की किरण कि शायद इस वैक्सीन की वजह से कोविड से का मुकाबला करने को हम तैयार हो जाएं। खैर अभी तो दुनिया से लगता नहीं है कि मुस्तकबिल करीब में कहीं जा रहा है, लेकिन बहरहाल आपको क्विक से एक रीकैप देते हैं कि अभी तक वैक्सीन के हवाले से अपडेटेड जो इंफॉर्मेशन है वो है क्या। दुनिया भर में जो सप्लाई होने वाली कोविड वैक्सीन अगर हम क्विकली आपको दिखाएं वो कौन कौन सी हैं। यूएस मॉडर्ना है, यूएस जर्मन फाइजर एंड बायो एनटेक है, जो यूके की जो स्वीडिश ऑक्सफोर्ड की जो ये वैक्सीन है ये बड़ी प्रॉमिसिंग है। रशियन जो है वो एक वैक्सीन उस पर भी काम हो रहा है। और आज भारत के हवाले से भी खबर आई है कि वहां पर भी 2 वैक्सीन जो है उनको अप्रूव कर दिया गया है लोकली। सो वैक्सीन की जो हवाले से अमेरिका में आपको बताएं कि 14 दिसंबर से कोरोना वैक्सीन की फरहमी जो है वो शुरू कर दी गई थी। अमरीकी इंतजामिया ने 30 दिसंबर तक 2 करोड़ कोरोना वैक्सीन लगाने का जो टारगेट था उसमें से अब तकरीबन 1 करोड़ 14 लाख डोजेस तकसीम कर दी हैं और उनमें से अभी फिलहाल सिर्फ 21 लाख डोजेस लगाई गई हैं, यानी यौमिया वो तकरीबन 2 लाख डोज लगा रहे हैं वैक्सीन की। बरतानिया में 8 दिसंबर को पहली वैक्सीन लगाई गई थी। बरतानिया का टारगेट अप्रैल तक 3 करोड़ वैक्सीन हेल्थ स्टाफ और कमजोर अफराद दिल को लगाना है, यानी उनकी ये प्रायोरिटी है। बेल्जियम की बात करें तो 1 करोड़ 10 लाख आबादी का मुल्क है। 2021 के आखिर तक वो कहते हैं कि 70% आबादी को वैक्सीन लगाने का उनका टारगेट है। भारत ने आज इमरजेंसी इस्तेमाल के लिए 2 कोविड वैक्सीन की मंजूरी दे दी है। एक वैक्सीन मुकामी कंपनी भारत बायोटेक है और दूसरी बरतानवी स्वीडिश कंपनी जिसकी हमने आपको पहले बात बताई। भारत का टारगेट जुलाई 2021 तक 30 करोड़ अफराद को कोविड वैक्सीन लगाई जाएंगी। तो ये अभी जो दुनिया के कुछ बड़े ममालिक हैं वो वैक्सीन के हवाले से इधर इस जगह खड़े हैं। हमारे पास प्रोग्राम के हिस्से में डॉक्टर जावेद अकरम साहब, वाइस चांसलर यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज लाहौर से बराह रास्त हैं, डॉक्टर अताउर रहमान, सरबराह टास्क फोर्स कोविड-19 के। मेरा ख्याल है डॉक्टर अताउर साहब आपसे आगाज करते हैं। अभी सिर्फ अगर हमें जरा वाज़ेह तौर पे बता दीजिए कि वैक्सीनेशन की इंपोर्ट और उसको फिर लगाने के टारगेट के हवाले से हुकूमत पाकिस्तान ने जो प्लान अगर कोई डिवाइस किया है तो वो किस मरहले में है इस वक्त? जी शुक्रिया। ये गवर्नमेंट ने इमरजेंसी अप्रूवल तो दे दिया है और जो पहले जो है ये सिनोफार्म एक कंपनी है, चाइना की बड़ी कंपनी है, उनके साथ पाकिस्तान में हमारा इदारा ही क्लिनिकल ट्रायल्स कर रहा था इंडस हॉस्पिटल के साथ मिलकर। तो इसकी 12 लाख डोजेज अभी फिलहाल ऑर्डर की जा रही हैं और इसके बाद एज एन इमरजेंसी मेजर, और इसके बाद फिर हुकूमत की पॉलिसी ये है कि इसको ओपन अप कर दिया जाएगा और प्राइवेट सेक्टर को भी इजाजत दी जाएगी। जो जो ड्रैप अप्रूव करता जाता है जिन जिन कंपनी की उनके लिए फिर प्राइवेट कंपनीज को भी इजाजत होगी और गवर्नमेंट भी और भी कंपनी से इंपोर्ट कर सकती हैं इनके अलावा। इसी तरह एक और भी कंपनी है जिसके साथ क्लिनिकल ट्रायल्स चल रहे हैं, कैंसिनो बायो है, उनके साथ क्लिनिकल ट्रायल्स चल रहे हैं, तो उनकी भी इंपोर्ट हो सकती हैं और दूसरी कंपनीज की भी इंपोर्ट हो सकती हैं। तो ये जो है जैसे जैसे ड्रैप अप्रूवल देता जाएगा उसी तरीके से इंपोर्ट होती जाएगी। डॉक्टर साहब हम ये डॉक्टर अता हम ये टाइमलाइन क्या देख रहे हैं, क्योंकि जो पहले मेरी बात हुई थी डॉक्टर फैसल साहब से तो उन्होंने कहा कि मार्च के वस्त तक या आखिर तक ये लगनी शुरू हो जाएंगी वैक्सीन पाकिस्तान के अंदर। तो वो मार्च से हम देख रहे हैं। फिर ये जो आपने 12 लाख डोजेज लेनी है, ये जो वैक्सीनेशन की मंगवा रहे हैं आप, जो भी ये मुझे एक्सप्लेन भी कीजिएगा कि वो कितने लोगों को लग सकती है। उसके बाद फिर क्या टारगेट है हमारा? जैसे मैंने कुछ बताया क्लियर स्ट्रैटेजीज है कि कितने फीसद आबादी को कब तक वैक्सीन लगानी है, लोगों का ये प्लान डिवाइस कर लिया है। हमारा प्लान इस हवाले से क्या है? बात यह कि हमारे कंट्रोल में नहीं है, ये जो है कंट्रोल में उन कंपनीज के है कि कितने वैक्सीन वो सप्लाई कर सकती हैं बाहर से जो इंपोर्ट करते हैं। हर दुनिया भर से डिमांड है इस वक्त और सप्लाई जो है इस वक्त बहुत लिमिटेड है। पाकिस्तान ने क्योंकि इन दोनों चाइनीज कंपनीज से ये तय कर रखा है कि वो तरजीही बुनियाद पर पाकिस्तान को देंगी वैक्सीन और दोनों अच्छी रेप्यूटेबल कंपनीज हैं, तो इसलिए बहुत अच्छे चांसेस हैं कि हमें इन कंपनीज से बड़ी मिकदार में ये मिले। लेकिन मेरा अंदाजा वही है कि ये मार्च से लेकर और फिर अक्टूबर दिसंबर, तो अगले 6 से 9 महीने 10 महीने के अंदर के ये लार्जर क्वांटिटीज में अवेलेबल होना शुरू होंगी। लेकिन ये अभी कब्ल वक्त होगा ये कहना कि कितनी वैक्सीन
आ सकती हैं और कब आ सकती हैं, ये सप्लाई के ऊपर डिपेंड करेगा। ठीक है। और डॉक्टर अतार साहब, जैसे आपने कहा कि फिर प्राइवेट सेक्टर के लिए भी आप खोल देंगे, अब प्राइवेट सेक्टर पे फिर ये इसको मॉनिटर कौन करेगा, प्राइसेस कंट्रोल कौन करेगा, फिर उसकी क्वालिटी चेक कौन करेगा? जैसे अभी हमने टेस्ट के मामलात में भी देखा, डिस्क्रिपेंसी सामने आई, फिर इतना कुछ बहुत ही कीमती ज्यादा पैसे ले रहे हैं कुछ इदारे वही टेस्ट करने के। सो ये कैसे आप इंश्योर करेंगे जी कि फिर इसमें फिर वो 2 नंबर काम जो होना होता है वो उस तरह ना हो? वो जो है ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी ऑफ पाकिस्तान का ये काम होता है कि वो सब चीज को देखती है। हर कोई थर्ड रेट कोई मटेरियल पाकिस्तान में इंपोर्ट नहीं हो सकता। फिर जो इंटरनेशनली रिकग्नाइज हैं, जो बाहर रिकग्नाइज हैं, बाहर की ममालिक ने एक्सेप्ट कर लिया है, पाकिस्तान जब उसको एक्सेप्ट कर लेता है और ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी उसको इजाजत देती है, डॉक्टर अकरम जो बैठे हैं वे भी इसके मेंबर हैं, ये सब ठोक बजा के देखते हैं कि ये रीजनेबल है, प्राइस रीजनेबल है, क्वालिटी इसकी रीजनेबल है, और फिर इजाजत देते हैं उसको इंपोर्ट करने की, वरना इंपोर्ट की इजाजत नहीं मिलती इस तरह। ठीक है। डॉक्टर साहब, डॉक्टर जावेद अकरम साहब आपको इस गुफ्तगू में शामिल करेंगे। ये जो आज दिखाया है हमने कि भारत में भी 2 जो वैक्सीन हैं वो उन्होंने आज अप्रूव की हैं। एक तो वो लोकली मेड है और एक ऑब्वियसली वो जो ऑक्सफर्ड वाली है वो वैक्सीन है। तो जरा ओवरऑल आपने भी इस पे पढ़ा है, आपकी स्टडी है, कितनी प्रॉमिसिंग है ये जो वैक्सीन आ रही हैं? इनके कुछ भी ट्रायल्स हो भी रहे हैं, कुछ लोगों को लगना भी शुरू हो गई हैं। क्या है आपके पास इस हवाले से ऑब्जर्वेशंस? देखिए मारिया, ये बड़ी खुशाइन चीज़ है कि पाकिस्तान उन ममालिक में शामिल है जहाँ पे फ़ेज़ 3 क्लिनिकल ट्रायल्स हो रहे हैं, और इंशाल्लाह इस हफ्ते में हम अपना ये कैंसिनो का बायोकट ट्रायल कंक्लूड कर लेंगे। 18,000 वॉलंटियर्स हमारे कंप्लीट हो जाएगा सैम्पल साइज़। तो ये एनालिसिस की फ़ेज़ में चला जाएगा और मेरे ख्याल चंद हफ्तों में हम अपना इंटरम रिलीज़ भी कर सकते हैं कि किस तरह टॉलरेट किया पाकिस्तानीज़ ने और उनकी एंटीबॉडी जनरेशन कैसी रही। जो प्रिलिमिनरी हमारा डाटा है वो ये है कि बहुत अच्छा अल्हम्दुलिल्लाह टॉलरेट किया। कोई भी ऐसा नॉट ए सिंगल पर्सन आउट ऑफ दीज 18,000 को सीरियस एडवर्स इवेंट हुआ जिससे एनाफिलैक्सिस कह सकते हैं या जिससे हॉस्पिटलाइजेशन नहीं करनी पड़ी। और थोड़ा 5 to 7% को फीवर ज़रूर हुआ वैक्सीन के बाद, और वो भी माइल्ड टू मॉडरेट फीवर था, और 1 या 2 दिन में मेजॉरिटी का सेटल हो गया विद पैरासीटामोल या एनाल्जेसिया से। और जो ऑल्दो ये हमारी स्टडी का हिस्सा नहीं था, लेकिन लोगों ने खुद अपनी एंटीबॉडीज एंटी स्पाइक एंटीबॉडीज कराई और वो उसकी रिस्पांस बहुत ही इनकरेजिंग थी उनमें। इवन एट डे 15, हालांकि हम 28 डेज बाद करते हैं, और जिनको कोविड हो चुका था उन्होंने भी लगवाई, उनके भी स्पाइक एंटीबॉडीज बहुत अच्छा रिस्पांस था। और जो बिल्कुल नोविस थे, जिनको बिल्कुल नहीं एक्सपोजर हुआ था वायरस से, उनको भी बहुत अच्छी। ऑल एजेस अबव 18 को लगाई गई, प्रेग्नेंट लेडीज, लैक्टेटिंग मदर्स को एक्सक्लूड किया गया। और इवन जो हमारे सबसे उम्र रसीदा 90 ईयर्स पे भी लगाई गई, और उन्होंने भी बड़ी वेल टॉलरेटेड थी। तो ये एक बहुत खुश आइन चीज़ है। और जैसा कि अभी अतार साहब बता रहे थे कि अब बहुत सारी वैक्सीन्स ऑन दी होराइजन है, तकरीबन 49 वैक्सीन्स हैं। हमारी यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज इस वक्त 9 वैक्सीन्स पे मुख्तलिफ फेजेस में काम कर रही है, जिसमें एक ऑस्ट्रेलियन वैक्सीन है जो इंसेक्ट बेस्ड वैक्सीन है, एक वेस्ट वैक वैक्सीन है जो फिर इंसेक्ट बेस्ड है, वो चाइनीज़ है। और ये ऑस्ट्रेलियन वैक्सीन के साथ तो हम ट्रांसफ़र ऑफ टेक्नोलॉजी पे काम कर रहे हैं। मैं समझ रहा हूँ कि देखें, क्लिनिकल ट्रायल्स बहुत अच्छी चीज़ है, लेकिन क्लिनिकल ट्रायल्स आर नॉट एसेंशियल कि हर मुल्क करे। ऑल्दो पाकिस्तान में हो चुके हैं, इसलिए ये बहुत अच्छी चीज़ है। और चाइना ने और तमाम ममालिक ने कहा हुआ है जहाँ आपके क्लिनिकल ट्रायल्स होंगे उनको तरजीह बुनियादों पे दी जाएगी। पाकिस्तान कोवैक्स का भी हिस्सा है। कोवैक्स एक कंसोर्शियम है वर्ल्ड ओवर डेवलपिंग कंट्रीज़ का, रिलेटिवली जो इकोनॉमिकली डिप्राइव्ड कंट्रीज़ हैं उनका, और उधर WHO ने प्लेज किया है कि वो वैक्सीनेशन प्रोवाइड करेगी। इसका मतलब डॉक्टर साहब आप ये कह रहे हैं कि इसका मकसद ये जो आप बात कह रहे हैं कि हमें वैक्सीन हासिल करने के इम्कानात काफ़ी रोशन है बिकॉज इन वजूहात से, मतलब देखें बिल्कुल इसी तरह ही है। और मैं देखें जो टारगेट है किसी भी मुल्क का वो ये है कि जितनी जल्दी
وہ افیکٹو ویکسینیشن پروگرام اور سیف ویکسینیشن پروگرام سے اپنی 75% آبادی کو ویکسینیٹ کر لے. 75% جب آپ کی آبادی ویکسینیٹ ہو جائے گی تو آپ کی ٹرانسمیشن رک جائے گی, لوکل ٹرانسمیشن, اور یہ ڈیزیز آہستہ آہستہ پھر وون آؤٹ ہو کے ہسٹری کا حصہ بن جائے گی. میرے خیال میں پاکستان بہت بڑا ملک ہے, 22 کروڑ سے بھی زیادہ آبادی ہے, اور یہ بنتے ہیں 15.5 کروڑ لوگ جب ہم 75% کا ٹارگٹ, اور یہ 75 کروڑ لوگ اور اتنی ڈائیورسڈ رورل اربن اور یہ سارا کچھ, اور ہمیں اپنی اکنامیکل سٹیٹس بھی پتہ ہے. میرے خیال میں تو گورنمنٹ جو امپورٹ کرے گی, اور گورنمنٹ نے ابھی شروع کر دی امپورٹ کرنی, یہ میرا خیال ہے بہت تھوڑی کر سکے گی, بیکاز ظاہر ہے ساری فنڈنگ گورنمنٹ, جو کارپوریشنز ہیں جیسے اے آر وائی چینل ہے یا اسٹیٹ بینک ہے یا کوئی بینکس ہیں یا کوئی انڈسٹری ہے, تو وہ ظاہر ہے خود پرائیویٹلی ان کو کرنی چاہیے, اور ان کو افیکٹولی دیکھیں. ویکسین خالی امپورٹ کر لینا ایک چیز ہے, اس کی کولڈ چین اور اس کی ایڈمنسٹریشن اور ویکسینیٹرز کا, آپ کو پولیو کا پتہ ہے کہ ہم بڑا ابھی تک سٹرگل کر رہے ہیں, تو اس لیے اس کا پھر فالو اپ بڑا اسٹرینجنٹ, اور پھر اس کو دیکھنا کہ اینٹی باڈی جنریشن کیسی ہوئی ہے. بالکل ڈاکٹر صاحب, ایک اور بات بھی ہے, میں تھوڑے سے اس گفتگو کو آگے بڑھانا چاہتی ہوں. ڈاکٹر عطا صاحب, آپ کو میں اس لیے یہ سوال آپ سے پوچھوں گی کیونکہ آپ حکومت کی جو پوری ایک ٹاسک فورس ہے اس کے نہ صرف سربراہ بلکہ اسٹریٹجی کا ایک حصہ ہے. ویکسین ایک تو منگوانا, لیکن اس کے بعد کیا لوگ آرام سے ویکسین لگوا لیں گے آپ کا خیال ہے ہمارے ملک میں, یا کچھ ان کو انسینٹیو دینا پڑے گا؟ پولیو کے آج تک ہم ویکسین کے وہ قطروں کے انسینٹیو دیتے پھر رہے ہیں, تو اس پہ کانسپریسی تھیوریز ہیں, پھر لوگوں کے ذہن میں اور خیالات ہیں. ان کا خیال ہے کہ بل گیٹس ہمارے جسم میں کوئی چپ ڈال دے گا ویکسین کے ذریعے, تو یہ بھی تو سارے آپ کے سامنے چیلنجز کھڑے ہیں نا. جی, یہ جو ویکسینز ہیں آ رہی ہیں اس وقت, جو چائنیز ویکسین جس کا ذکر ہو رہا ہے, ان میں وہ میسنجر آر این اے کے اوپر بیسڈ نہیں ہے, جو کہ فائزر کی ویکسین ہے یا موڈرنا کی ویکسین ہے, جس کے بارے میں بہت ساری کانسپریسی تھیوریز ہیں. یہ جو سینو فارم کی ہے, یہ تو ویکنڈ وائرس کو کمزور کر کے بنایا جاتا ہے, اور یہ ویل اسٹیبلش پرانی ٹیکنالوجی ہے. اسی طرح کینسینو بایو کی جو ہے, یہ بھی جو ہے ریکمبیننٹ ٹیکنالوجی ہے. تو یہ ویل اسٹیبلشڈ ٹیکنالوجیز ہیں اور سیف ٹیکنالوجیز ہیں, تو ان میں لوگوں کو کچھ ہچکچاہٹ نہیں ہونی چاہیے لگوانے کی. ہاں, اگر وہ والی ویکسینز تھیں, وہ پہلی دفعہ نئی ٹیکنالوجیز آئی ہیں جو فائزر نے استعمال کی ہیں, یا جو موڈرنا کی جو ویکسینز ہیں وہ نئی ٹیکنالوجیز ہیں, اس کے بارے میں تھوڑا ڈاؤٹ ہے کیونکہ پہلی دفعہ اس طرح کی ویکسینز آ رہی ہیں. لیکن پھر بھی آپ نے صحیح فرمایا کہ لوگوں میں ہچکچاہٹ ہو سکتی ہے ویکسین لگوانے کی, لیکن ایسا نہیں ہونا چاہیے, بیکاز یہ جو ہیں یہ سیف ویکسینز ہیں. جیسے ڈاکٹر صاحب فرما رہے ہیں, کوئی سیریس سائیڈ افیکٹس نہیں ہوئے. یہ جو سینو فارم کی ویکسین ہے, یہ تو پورے چائنا میں اپنے آرمی کو جتنا ان کی جو پیپلز لبریشن آرمی ہے ان سب کو لگائی گئی ہے. اسی طرح جو کینسینو بایو ہے, یہ بھی بہت سیف اور اچھی ویکسین ہے. تو یہ بہت ریلائبل ویکسینز ہیں, ان میں کوئی مسئلہ نہیں ہونا چاہیے. اور پاکستان میں کیونکہ ہماری پاپولیشن پہ بھی ٹرائی کی جا چکی ہے اور سیف کوئی سائیڈ افیکٹس نہیں ہوئے, تو اس میں ہمارے ٹیلی ویژن کا کام ہے, آپ کے چینل کا اور دوسرے چینل کا. بالکل سر, مذہبی طبقے کا بھی میرا خیال ہے آپ کو ان کو بھی انگیج کرنا ہوگا, ان سے بھی ان کو بھی اس کا حصہ بنانا ہوگا, بیکاز جو ممبر کی طاقت ہے میرے خیال ہے اس ملک میں, اس سے بڑی افیکٹو کوئی اگر کبھی کوئی اسٹریٹجی یا کیمپین چلانی ہو, کوئی میسج ڈالنا ہو, تو اس سے زیادہ افیکٹو کوئی چیز نہیں ہے. ڈاکٹر جاوید اکرم صاحب, یہ جو حکومت تو منگوا لے گی جی 12 لاکھ کے قریب جو بھی ویکسین ہے وہ انہوں نے ترجیحی بنیاد پہ لگوانی ہے, تو جو باقی پاکستانیوں کی میتھ ابھی آپ نے مجھے بتائی کہ وہ 75% کوئی 15 کروڑ بنتے ہیں, تو پھر سر یہ کن کے رحم و کرم پہ ہوں گے؟ میں اس لیے کہہ رہی ہوں بیکاز اس سے پہلے جو کوالٹی ہے, پھر اس کو پروو کرنا, پھر یہ اس کی قیمت انشور کرنا, پھر یہ دیکھنا کہ لوگوں کو فلیس نہ کیا جائے, سب کی ایکسس ہو اس دوائی تک, اس کی قیمت اتنی زیادہ نہ ہو کہ بھائی عام آدمی افورڈ نہ کر سکے. ابھی ہمارے ملک میں آدھے لوگ ٹیسٹ اس لیے نہیں کرواتے کیونکہ ان کی دسترس میں نہیں ہے 4000 کا ٹیسٹ کرانا یا 8000 کا ٹیسٹ کرانا, یا جو بھی ٹیسٹ وہ کرانا ہو, تو وہ کراتے ہی نہیں ہے بیکاز ان کو وارہ نہیں کھاتا ٹیسٹ کرنا. لیکن جو تو امپلائڈ ہیں لوگ, چاہے وہ بینک ہیں, کسی انڈسٹریز کے ہیں, فرنگی کی فیکٹریز کے ہیں, لاکھوں کروڑوں لوگ آپ کو پتہ ہے فیکٹریز میں کام کرتے ہیں, ان کو تو میرا خیال ہے کہ ان کے امپلائر کا کام ہے کہ وہ انشور کرے اور کمپلائنس کرے, اور میرا خیال ہے کہ وہ اس کو ہی شوڈ بی فری, اینڈ جتنی زیادہ ویکسینز آئیں گی اتنی ہی چوائس بہتر ہوگی. دیکھیں اس وقت تک حقیقت یہ ہے دنیا میں کہ کوئی بھی ویکسین ایسی نہیں ہے جو 100% افیکٹو ہو.
یہ ساری ویکسینز پلے کر رہی ہیں بٹوین 93 to 97%. اور ابھی ایف ڈی اے نے ایک اسٹڈی اپروو کی ہے اور وہ یہ اپروو کی ہے کہ جو ویکسین ہے رائٹ ڈیلٹوئڈ میں، رائٹ بازو میں آپ اس کی لگائیں گے فائزر کی یا موڈرنا کی، اور لیفٹ میں آپ لگائیں گے سپوٹنک 5 جو رشین ویکسین ہے. تو یہ بھی دیکھا جا رہا ہے کہ اگر آپ دو ڈفرنٹ موڈ آف ایکشنز کی ڈفرنٹ سورسز کی ویکسین لگائیں تو شاید آپ کی امیون رسپانس بہتر ہو جائے، آپ کی نیوٹرلائزنگ اینٹی باڈیز زیادہ بہتر جنریٹ ہو جائیں. اور اس کا ایک یہ فائدہ ہے کہ جیسے ہم سمجھ رہے ہیں کہ یہ B117 میوٹیشن یو کے میں جو ریسنٹلی دیکھی گئی، کہ کیا یہ ویکسینز اس میں افیکٹو رہیں گی ان میوٹیشنز میں یا ان ویریئنٹس میں جو ان کے ڈی این اے میں آ رہی ہیں. تو اچھی چیز یہ ہے کہ موسٹ آف دیز ویکسینز دے آر ٹارگیٹنگ اسپائک پروٹینز، گلائکوپروٹین ایس. آف کورس کینسینو میں ہم نے ایڈینو وائرس 5 کا ویکٹر یوز کیا. اس کا مطلب ہے ڈاکٹر صاحب اگر آسان زبان میں جو لوگ زیادہ ٹیکنیکل باتیں سمجھتے ہیں کہ جو نیا سٹرین ہوگا یا اگر میوٹیٹ کرے گا تو اس پر بھی یہ کام کریں گی، اگر یہ بالکل ان کو لوگوں کو عام فہم زبان میں سمجھا سکیں. جی موسٹ لائکلی کریں گی. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ ویکسین جو ہیں یہ وائرس کو اتنا نہیں نیوٹرلائز کر رہی، ان کو ڈیمیج نہیں کر رہی. یہ وائرس کی انٹری انٹو ہیومن سیلز کے سانس کے ساتھ جب وائرس جاتی ہے اس کے اوپر کانٹے آپ نے دیکھے ہوں گے، وہ کانٹوں کو ہم سپائکس کہتے ہیں. وہ سپائک پروٹین کی بنے ہوتے ہیں گلائکوپروٹین ایس کے، یہ ان کو صرف توڑتی ہے. تو اگر آپ وائرس اندر انہیل بھی خدا نخواستہ کر لیں گے تو وہ آپ کی باڈی سے اٹیچ نہیں ہو پائے گی، اسی طرح سانس سے باہر نکل جائے گی، تو ہارم لیس رہے گی. تو اگر اندر سے وائرس میوٹیٹ کر بھی جائے تو اس کا انٹری سسٹم وہی ہے جو ہم نے ڈیمیج کر رہے ہیں. چلے ڈاکٹر صاحب آپ نے جو اس وقت آج کی جو گفتگو ہے وہ بڑی حوصلہ افزا لگ رہی ہے اور بڑی جسے کہتے ہیں نا کہ وائرس تو کہیں جانے والا نہیں ہے لیکن اس سے ایٹ لیسٹ انسانیت نے کچھ نہ کچھ لڑنے کا طریقہ کار جو ہے وہ ضرور بنا لیا ہے. پارٹنگ کویشچن آپ سے ہوگا ڈاکٹر عطاء الرحمان صاحب کہ وہ ہم ویکسین لے تو آئیں گے تو پھر اس کی جو باقی آپ نے خود بتایا کولڈ سٹوریج، ہینڈلنگ، کیپیسٹی، اس کے حوالے سے بلڈنگ کے اوپر ہم کام کر رہے ہیں، لوگوں کی ٹریننگز ہوں گی، یہ سب کچھ ہوگا. جی ہاں، یہ بہت پورا اس کا انتظام کرنا پڑے گا. یہ جو ویکسینز آ رہی ہیں، جو چائنیز ویکسینز کی بات ہو رہی ہے، ان میں کولڈ تو چاہیے ہوتا ہے، 2 ڈگری سے 8 ڈگری کے درمیان رکھنا ہوتا ہے ان کو، لیکن وہ والا مسئلہ نہیں ہے جو فائزر کی ویکسین میں -70 یا -80 کا کولڈ چین، وہ والا جو تھا وہ بہت بڑا پرابلم تھا. اور یہ جو ہے یہ اسی کے اوپر کافی، اور یہ بڑا چیلنجنگ ہوگا کہ دور دراز علاقوں میں سب جگہ پہ پھیلا سکیں اور پھر ان کو ڈیلیوری کر سکیں. تو بالکل صحیح آپ نے فرمایا کہ منگانا ایک چیز ہے، بالکل لیکن اس کو بہت سارے جس کو کہتے ہیں اینگلز پہ کام کرنا ہوگا. بہت شکریہ ڈاکٹر عطاء الرحمان. جاوید اکرم، جو ویکسین کے حوالے سے ہم نے کہا جو کارکردگی ہے ابھی تک اس کی جو ریزلٹس ہیں اس کا جائزہ لیا جائے. بڑے ہی انکریجنگ جو اس میں فائنڈنگز ہیں ہمارے جو ایکسپرٹس نے بتایا. اس حوالے سے پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. اپنا فیڈ بیک دینا مت بھولیے گا. خیال رکھیے. خدا حافظ.